नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम आदाब। द सनराइज कश्मीर यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है आज के अखबारात से ली गई मकामी, कौमी और बैन अल-अक़वामी सुर्खियां। अखबारात की नुमायां सुर्खियों के साथ मैं आपका मेजबान मोहम्मद शरीफ। आज जुमेरात है 30 अप्रैल 2026 ईस्वी मुताबिक 12 जुल्कादा 1447 हिजरी। नाजरीन किराम, अगर आप हमें पहली बार समाअत कर रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक रोजाना अखबारात की ताज़ा तरीन सुर्खियां पहुंच सकें। आपके ताउन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम की शुरुआत आज श्रीनगर से शाया रोजनामों की शह सुर्खियों से। आज के रोजनामा आफ्ताब ने अपनी शह सुर्खी को इस तरह तरतीब दिया है। लोक भवन जम्मू में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की सदारत में पुलिस और सिविल इंतजामिया के आला हुक्काम की अहम मीटिंग। मजमूई सिक्योरिटी मंजरनामे और अमरनाथ यात्रा की तैयारियों का जायजा। अमरनाथ यात्रा के महफूज व हमवार इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए हिफाजती इकदामात की मजबूती और सख्त चौकसी बरकरार रखने पर तवज्जो मरकूज। मनशियात की लानत के खिलाफ जारी 100 रोजा मुहिम पर भी गौर खौस। मनशियात के खिलाफ कार्रवाइयों और आगाही मुहिम का जायजा हुक्काम। इसी अखबार से एक और सुर्खी, मनशियात स्मगलिंग और गैर कानूनी तजावजात के खिलाफ अनंतनाग पुलिस की संगम में बड़ी कार्रवाई। करोड़ों मालियत के कई तिजारती ढांचे जमीन बोस। इमलाक मालिकान के NDPS केसों में मुलविस होने का इंकिशाफ। आवाम से ताउन की अपील। एक और सुर्खी, श्रीनगर में दहशतगर्दाना नेटवर्क्स के खिलाफ क्रैकडाउन। एक डॉक्टर समेत 5 बालाई जमीन कारकुन गिरफ्तार। मुल्फाक हारवन में खुफिया ठिकाने से असलहा और दस्ती बम बरामद। पुलिस। रोजनामा तामिल इरशाद अपनी शह सुर्खी में रकम तराज है। लेफ्टिनेंट गवर्नर की जेर सदारत DCs और SSPs की अहम मीटिंग। मजमूई सिक्योरिटी मंजरनामे का जायजा। आइंदा यात्रियों की जिलावार तैयारियों और इंतजामात पर भी तफसीली तबादला ख्याल। नशा मुक्त अभियान पर पेशरफ्त का जामा जायजा। मुलविसीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत। एक और सुर्खी इसी अखबार से, पेट्रोल डीजल कीमतों में इजाफे से मुतलिक हुक्मनामा फर्जी मरकज। अखबार एक और शह सुर्खी में लिखता है, मगरिबी एशिया की सूरत हाल पर नजर। ईंधन का काफी जखीरा दस्तियाब। पेट्रोल व डीजल की कीमतें मुस्तहकम, सप्लाई नॉर्मल। सरकारी जराये पर भरोसा करें, तवानाई के तहफ्फुज के इकदामात अपनाएं मरकज। इसी अखबार से एक और सुर्खी, रेलवे का नया दौर। जम्मू श्रीनगर वंदे भारत एक्सप्रेस के इफ्तिताह के लिए तैयारियां मुकम्मल। मरकजी रेलवे वजीर आज हरी झंडी दिखाएंगे। 2 मई से होगी 20 बोगियों वाली ट्रेन अवाम के लिए वक्फ। मकामी मईशत व सयाहत को फरोग मिलेगा हुक्काम। इसी अखबार से एक और सुर्खी लेते हैं, नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान। IGP कश्मीर और सूबाई कमिश्नर की जेर सदारत जायजा मीटिंग। अब तक 296 अफराद गिरफ्तार। 281 मुकदमा दर्ज। 15 कनाल पर गैर कानूनी फसल तलब। मुतअद्दिद अद्वियात की दुकानें सील। 460 बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद। नाजरीन, इन खबरों को आज के वादी के तकरीबन सभी अखबारों ने अपनी शह सुर्खियां बनाकर शाया किया है। रोजमर्रा रोशनी आज की शह सुर्खी में लिखता है, 5 रियासतों के असेंबली इलेक्शन में BJP की हैट्रिक होगी। वजीर आज़म मोदी का दावा। 4 मई को आने वाले नताइज विकसित भारत के आज़म को मजबूत करेंगे और मुल्क की तरक्की की रफ्तार को नई तवानाई से भर देंगे। रोजनामा मकसद की सुर्खी है, जम्मू कश्मीर पुलिस के 1785 एहलकारों को अगले ओहदे पर तरक्की। पुलिस तर्जमान। IGP की जेर सरबराही प्रमोशन कमेटी ने दी मंजूरी। 300 हेड कांस्टेबल, 1020 सिलेक्शन ग्रेड कांस्टेबल और 465 कांस्टेबल शामिल। इसी अखबार से एक और सुर्खी, IGP कश्मीर की पुलिस को हिदायत। कश्मीर में इंसदाद मनशियात क्रैकडाउन और बेदारी मुहिम को तेज करने की हिदायत। स्कूलों में आगाही मुहिम, बहाली पर तवज्जो। अवामी शिरकत को मुतहरिक करने के लिए मेगा रैली का मंसूबा। रोजनामा श्रीनगर न्यूज की सुर्खी है, सरकारी दफातर में प्रीपेड स्मार्ट मीटर नस्ब करने का हुक्म। बिजली बकायाजात की अदायगी यकीनी बनाने के लिए सरकारी महकमों को हिदायत। इसी अखबार से एक और सुर्खी, पंचायती इंतखाबी फहरिस्तों की नजरसानी के लिए स्टेट इलेक्शन कमीशन का 4 मई को इजलास तलब। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तमाम इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसरान से रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। रोजनामा बज़्म कश्मीर आज की शह सुर्खी में लिखता है, समाजवादी पार्टी खानदानी सियासत और जात पात की सियासत से ऊपर नहीं उठ सकती। खवातीन रिजर्वेशन तरमीमी बिल की हिमायत न करके समाजवादी पार्टी और कांग्रेस ने अपना खवातीन मुखालिफ चेहरा दिखाया। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी। एक और सुर्खी इसी अखबार से, सूबाई कमिश्नर कश्मीर की मुख्तलिफ मज़ाहिब के लीडरों और नुमाइंदों के साथ मीटिंग। 3 मई के श्रीनगर मार्च में शिरकत की दावत। मनशियात की वबा से निमटने के लिए मजहबी रहनुमाओं का किरदार नागुज़ीर। अंशुल गर्ग। किसानों की फलाह व बहबूद के लिए हुकूमत के आज़म का इयादा। जावेद डार ने किया मड जम्मू में 3.5 करोड़ रुपए के फ्रूट वेजिटेबल प्रोसेसिंग यूनिट का इफ्तिताह। रोजनामा चट्टान की सुर्खी है, जम्मू कश्मीर सरकार का हुक्मनामा। मुसाफिर किरायों में 18% इजाफा। ई रिक्शा के लिए 15 जबकि ई ऑटो के लिए पहले किलोमीटर का किराया 25 रुपए मुकर्रर। एक और सुर्खी इसी अखबार से, लेफ्टिनेंट गवर्नर ने किताब जलावतनी में शिफा, डॉक्टर सुशील राजदान की अनकही कहानी का किया इजरा।
اخبارات کی نمایاں سرخیاں آپ اپنے دوست محمد شریف کے ساتھ دا سن رائز کشمیر یوٹیوب چینل پر دیکھ اور سماعت کر رہے ہیں، اور اب اخبارات میں چھپی چند ذیلی سرخیوں پر ایک نظر۔ پنچایتی انتخابی فہرستوں کی خصوصی جامع نظر ثانی مشق، حتمی فہرست مئی کے وسط میں شائع ہوگی۔ 5 مئی تک دعوے اور اعتراضات جمع کرائے جا سکتے ہیں۔ SEC 5 ریاستی اسمبلی کے انتخابات ووٹنگ مکمل، اب 4 مئی کی گنتی کا انتظار۔ مغربی بنگال انتخابات میں الیکشن کمیشن کے کردار پر سوالیہ نشان، کیا بنگالیوں پر اعتماد نہیں؟ فورسز کی تعیناتی اور افسران کی تبدیلی پر سوالات، ڈاکٹر فاروق عبداللہ۔ دربارمو کی سری نگر منتقلی، 117 ملازمین جموں سیکریٹریٹ میں رہیں گے۔ پہلگام فوڈ گھوٹالے میں 5 سٹور کیپروں کو سزائیں، ہر ایک کو 3 سال جیل اور 3 لاکھ روپے جرمانہ۔ نالا رمبی آرا میں گھر کے آپ بچہ، شوپیاں میں چوتھے روز بھی ریسکیو آپریشن جاری۔ خطۂ چناب جل تھل، برف و باران سے معمولات متاثر، سنتھن شاہراہ بند۔ رام بند میں بارشوں کے باوجود قومی شاہراہ پر ٹریفک جاری۔ کشتواڑ میں موصولہ دار بارش، بالائی علاقوں میں تازہ برف باری۔ ڈوڈا میں موصولہ دار بارشیں، رابطہ سڑکیں اور گلی کوچے زیر آب، دیہی نالوں میں طغیانی۔ جولائی 2025 میں نظام سے اردو کو ہٹانے کا عمل شروع، التجا مفتی۔ مہاراجہ کے زمانے میں جو نہیں ہوا، BJP نے نہیں کیا تو عمر کیوں کوشاں۔ پارم پورہ میں دکانوں ہالوں کی آن لائن نیلامی، SMC نے 22 اور 23 مئی کی تاریخ طے کی۔ شوپیاں میں منشیات سے جڑے 4 دکانیں مسمار، کوکر ناگ میں 4.4 کلو چرس برآمد، 1 گرفتار۔ عدالت نے سابق DDC ممبر کو عدالتی تحویل میں بھیج دیا، چیک باؤنس کیس میں کارروائی کر کے ملزم سینٹرل جیل منتقل۔ بیرون ملک ملازمت کے نام پر کروڑوں کی دھوکہ دہی کا انکشاف، متاثرہ شخص نے ملزمان کے بینک اکاؤنٹس میں خطیر رقم منتقل کی۔ ایک شخص کو کمبوڈیا بھیجنے کا سنسنی خیز معاملے کی مزید تفتیش جاری، کرائم برانچ کشمیر۔ دراس کرگل کے مقامی لوگ خوش، پہلا ڈپٹی کمشنر اور سپرنٹنڈنٹ آف پولیس ملا، ضلع کا درجہ گورننس کو دہلیز پر لے آئے گا۔ شوپیاں فروٹ منڈی میں بوائلر دھماکہ، 1 انجینئر جاں بحق، 2 زخمی۔ اور اب چند قومی اخبارات سے قومی و بین الاقوامی سرخیوں پر ایک نظر۔ دلی سے شائع روزنامہ صحافت کی شہ سرخی ہے، نفرت انگیز تقاریر پر قابو پانے کے لیے موجودہ قوانین کافی، مقننہ کے دائرہ اختیار میں عدلیہ کی مداخلت مناسب نہیں، سپریم کورٹ۔ ایگزٹ پول، مغربی بنگال میں سخت مقابلہ، کیرلا میں کانگریس اتحاد، آسام میں BJP، تامل ناڈو میں DMK کی حکومت بننے کا امکان۔ دلی سے شائع روزنامہ قومی بھارت کی شہ سرخی ہے، اتر پردیش کی ترقی کی لائف لائن بنے گا گنگا ایکسپریس وے، وزیر اعظم نے گنگا ایکسپریس وے ملک کے نام وقف کیا۔ دسمبر 2021 میں سنگ بنیاد خود وزیر اعظم نریندر مودی نے رکھا تھا۔ ممبئی سے شائع روزنامہ اردو ٹائمز کی شہ سرخی ہے، مغربی بنگال میں دوسرے مرحلے میں بھی ریکارڈ ووٹنگ، TMC کے کارکنوں نے سویندو کو گھیر لیا، سیکورٹی فورسز فسادیوں کو گھسیٹ لے کر گئے۔ ہاوڑا میں CRPF کی پٹائی کے بعد معمر شخص کی موت۔ مدارس کی جانچ کا معاملہ، الہ آباد ہائی کورٹ کی انسانی حقوق کمیشن پر سخت تنقید، کہا مسلمانوں کی لنچنگ پر خاموشی کیوں، اس کے لیے بھی اتنا مستعد ہونا چاہیے تھا۔ یہ ترقی نہیں تباہی ہے، راہل گاندھی نے جزیرہ گریٹ نکوبار کا دورہ کر کے مرکز کے منصوبے پر اٹھائے سنگین سوالات۔ اور اب چند بین الاقوامی سرخیاں۔ امن مذاکرات تعطل کا شکار، مشرقی وسطی پر منڈلانے لگا منجمد تنازع کا خطرہ۔ ٹرمپ کا اپنے مشیروں کو آبنائے ہرمز کی طویل ناکہ بندی کے لیے تیار رہنے کا حکم۔ امریکہ اب آزاد ممالک پر اپنی پالیسی مسلط کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہا۔ ایران، لبنان میں حزب اللہ کی سرنگیں تباہ، کام ابھی ختم نہیں ہوا، اب ڈرون خطرے کا کریں گے خاتمہ، نیتن یاہو۔ یورپی یونین کا فلسطین کو 29.9 ملین یورو امداد کا اعلان، مالی بحران کے شکار بیت المقدس اسپتالوں کی معاونت۔ ترکی کے صدر اردوغان کا عالمی اسلام کو اتحاد کا پیغام، نسلی و مسلکی تقسیم کو تاریخی غداری قرار دیا۔ امریکی صدر ٹرمپ کا ایران پر جلد معاہدہ کرنے پر زور، بحری ناکہ بندی طویل کرنے پر غور۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کے اخبارات سے لی گئی سرخیاں، امید ہے آپ پسند فرمائیں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔